नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन इकराम, आज इंशाअल्लाह आपके साथ 20वें पारे का ख़ुलासा शेयर करने की सआदत हासिल करूँगा। नाज़रीन इकराम, अगर आपको ये मेरी कोशिश पसंद हो तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और दोस्तों के साथ मैक्सिमम शेयर करें। नाज़रीन इकराम, 20वें पारे का आगाज़ सूरह नमल से होता है। शुरू में अल्लाह ताला ने बड़ी वजाहत के साथ अपनी कुव्वत तख्लीक और तौहीद का ज़िक्र किया है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह के सिवा कौन है जिसने ज़मीन व आसमान को बनाया और आसमान से पानी को उतारा, जिसकी वजह से मुख्तलिफ़ किस्म के बागात उगते हैं। और फरमाया, कौन है जिसने ज़मीन को करार दिया है और उसमें पहाड़ों को लगाया और इसमें नहरों को जारी फरमाया, क्या अल्लाह के सिवा भी कोई अल्लाह है? फिर पूछा, अल्लाह के सिवा कौन है जो बेकरारी की हालत में की गई दुआओं को सुनने वाला हो और जो तकलीफ़ पहुँचती है उसको दूर फरमाने वाला हो? और अल्लाह के सिवा कौन है जो खुशकी और रात की तारीकियों में इंसानों की रहनुमाई फरमाने वाला हो? और कौन है जो खुशखबरी देने वाली हवाओं को भेजने वाला हो? क्या अल्लाह के सिवा भी कोई मबूद है जो तख्लीक का आगाज़ करने वाला हो और दोबारा उसको ज़िंदा करने वाला हो? और कौन है जो ज़मीन व आसमान से रिज़्क़ अता फरमाने वाला हो? इसके बाद अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, अगर तुम्हारे पास कोई दलील है तो पेश करो। सूरह नमल के बाद सूरह अल-कसस है। सूरह अल-कसस में अल्लाह ताला ने जनाब मूसा की विलादत का ज़िक्र किया है। फ़िरौन 1 बरस बनी इसराइल के बच्चों को कत्ल करवाता और 1 साल उनको ज़िंदा छोड़ देता था। जिस साल फ़िरौन ने बच्चों के कत्ल का हुक्म दे रखा था, अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा को वही के ज़रिए ढारस बंधाई और फरमाया, जब खदशा हो कि फ़िरौन के हरकारे आन पहुँचे हैं तो उन्हें झूले में डालकर दरिया की लहरों की नज़र फरमा दें। जनाब मूसा की वालदा ने ऐसा ही किया। दरिया की लहरों ने झूले को फ़िरौन के महल तक पहुँचा दिया। फ़िरौन की अहलिया जनाबा आसिया ने झूले में एक खूबसूरत बच्चे को आते देखा तो फ़िरौन से कहा, इसे कत्ल ना करें, ये मेरी और आपकी आंखों की ठंडक बन जाएगा। हम इसको बेटा बना लेंगे और ये हमारे लिए नफ़ा बख्श भी हो सकता है। उधर मूसा की बहन भी झूले के साथ साथ फ़िरौन के महल तक पहुंच गई। चुनांचे बच्चे को दूध पिलाने की तलाश हुई तो इस लम्हे जनाब मूसा की बहन आगे बढ़ी और कहने लगी कि क्या मैं आपको एक ऐसे खानवादे से आगाह न कर दूं जो आपके लिए इस बच्चे की कफ़ालत कर दे। फ़िरौन आमादा हो गया। यूं अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा को उनकी वालदा से मिला दिया। अल्लाह ताला की कुदरत का अजीब मंज़र है कि दुश्मन मूसा की वालदा को दूध पिलाने की उजरत दे रहा था। जब मूसा अलैहिस्सलाम बड़े हुए तो अल्लाह ताला ने उनको इल्म हिकमत से बहरावर फरमा दिया। एक दिन जनाब मूसा शहर में दाखिल होते हैं तो क्या देखते हैं कि फ़िरौन के कबीले का एक आदमी बनी इसराइल के एक आदमी के साथ लड़ रहा है। बनी इसराइल के आदमी ने जब मूसा को देखा तो अपने साथ होने वाले जुल्म की दुहाई दी। जनाब मूसा ने बनी इसराइल के आदमी की हमायत में फ़िरौनी को ऐसा घूंसा रसीद किया कि वो वहीं ढेर हो गया। यकीनन ये कत्ल साहब था। आपने परवरदिगार आलम से तौबा व इस्तग़फ़ार की, जिसे अल्लाह ताला ने कबूल फरमाया। अगले दिन फिर वो डरते डरते शहर में दाखिल हुए तो वही बनी इसराइली किसी और से गुत्थम गुत्था था। हज़रत ने उसकी मदद के लिए हाथ उठाया तो वो समझा
کہ آپ اسے مارنے لگے ہیں۔ اس ہڑبڑاہٹ میں اس نے کل کے قتل کا بھنڈا پھوڑ دیا۔ اسی اثناء میں موسیٰ علیہ السلام کو اس بات کی اطلاع ملی کہ فرعون کے ہرکارے ان کو تلاش کر رہے ہیں۔ آپ نے اللہ تعالیٰ سے رہنمائی طلب کی۔ اللہ تعالیٰ نے جناب موسیٰ کی رہنمائی کی اور آپ کو مدین کے گھاٹ پر پہنچا دیا۔ موسیٰ علیہ السلام مدین کے گھاٹ پر پہنچے تو دیکھا کہ لوگ پانی نکالنے کے لیے قطاروں میں کھڑے ہیں، اور وہاں پر 2 لڑکیاں بھی پانی لینے آئی تھیں، لیکن رش کی وجہ سے پانی لینے سے قاصر تھیں۔ جناب موسیٰ علیہ السلام نے ان کے لیے پانی نکالا اور ایک طرف ہٹ کر سائے میں بیٹھ گئے۔ بھوک اور پیاس محسوس کی تو پروردگار عالم سے دعا مانگی، اے پروردگار تو میری جھولی میں خیر کو ڈال دے۔ دعا مانگنے کی دیر تھی کہ یکا یک انہی 2 لڑکیوں میں سے ایک لڑکی انتہائی شرم و حیا کے ساتھ چلتے ہوئے جناب موسیٰ کے پاس آئی اور کہا کہ میرے بابا آپ کو بلا رہے ہیں تاکہ جو آپ ہمارے کام آئے ہیں اس کا آپ کو صلہ دیا جا سکے۔ جناب موسیٰ علیہ السلام مدین کے بزرگ شخص جو بعض مفسرین کے مطابق حضرت شعیب علیہ السلام تھے کے پاس پہنچے۔ آپ نے ان کو اپنے حالات سے آگاہ کیا تو جناب شعیب علیہ السلام نے کہا کہ آپ میرے پاس رہیں، اور آپ نے جناب موسیٰ کی شادی بھی اپنی بیٹی سے کر دی۔ 10 برس کے بعد جناب موسیٰ نے وطن واپسی کا ارادہ کیا۔ راستے میں طور پہاڑ کے پاس سے گزرے تو دور سے آگ جلتی نظر آئی۔ اہلیہ سے فرمانے لگے کہ تم ذرا ٹھہرو کہ میں طور پہاڑ سے آگ لے کر آتا ہوں کہ اس سے سردی اور ٹھنڈ دور ہو جائے گی۔ جب طور پہاڑ پر پہنچے تو خالق کائنات نے آواز دی، اے موسیٰ میں اللہ عزیز و حکیم ہوں۔ اس موقع پر آپ کو اللہ تعالیٰ نے نبوت عطا کی اور آپ کے عصا کو معجزاتی عصا اور آپ کے ہاتھ کو نورانی بنا دیا۔ جناب موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا مانگی کہ اے پروردگار میرے بھائی ہارون کو بھی نبوت عطا فرما دے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی یہ دعا بھی قبول کر لی۔ جناب موسیٰ علیہ السلام فرعون کے پاس آئے تو فرعون نے آپ کی دعوت کو قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ موسیٰ علیہ السلام نے ہر طرح اس کو سمجھایا مگر وہ نہ مانا، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے اسے اور اس کے لشکریوں کو سمندر میں ڈبو کر ہلاک کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے اس سورہ میں پچھلی قوموں اور افراد کا ذکر کیا ہے جنہوں نے وقت کے حاکموں کے ظلم اور استبداد کی پرواہ نہ کی اور اللہ کی توحید پر بڑی استقامت کے ساتھ کاربند رہے اور اپنے ایمان کے دعوے کو عمل سے ثابت کیا۔ اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بیان فرمایا کہ مشرکوں کی مثال مکڑی کی ہے جو گھر بناتی ہے لیکن اس کی کوئی بنیاد نہیں ہوتی۔ اسی طرح مشرک غیر اللہ کو پکارتے ہیں مگر ان کی پکار میں کوئی وزن نہیں ہوتا، بے شک ان کے نظریات مکڑی کے کمزور گھروں کی طرح ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پڑھنے، سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔